दोस्तों लास्ट पार्ट में आपने देखा था कि कैसे तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ की तामीर की, और साथ ही आपने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वाक़या और उनके बचपने का वाक़या, और साथ ही साथ देखा आपने मेराज का सफ़र। तो अब करते हैं उनकी हिजरत के बारे में बातचीत। तो ये आप देख सकते हैं कैसे अहले मक्का के जो कुफ़ार लोग हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने उनको कत्ल करने के इरादे से खड़े हैं, उनको घर को घेरे हुए पड़े हैं। और ये आप जो स्टिक देख रहे हैं ना लगो भी, इसी रास्ते से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे हिजरत कर कर मदीना। गारे सोर में जो छुपे थे वो इसी रास्ते से छुपे थे, लेकिन कुफ़ार मक्का जो थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के निशान का पीछा करते हुए गारे सोर तक पहुंच गए। तो गारे सोर का ये मॉडल है, और यहाँ पर जो है ना मकड़ी ने जाला बनाया था और कबूतर ने अंडे रख दिए थे, तो उन चीज़ों को भी यहाँ पर दिखाया गया है। तो गाइस इस मॉडल में हमें बताया गया है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर कर जा रहे थे तो सुराका बिन मालिक नाम का एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के इरादे से आया था। तो उनका घोड़ा 3 बार जमीन में धंसा था, तो इसी वाक्य को इसमें दिखाया गया था। बाद में फिर ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे और मुसलमान हो गए थे। तो यहाँ से आगे का सफर जानेंगे यहाँ के जो गाइड है, जो हमें गाइड कर रहे हैं उनके जरिए, क्योंकि काफी बड़ा ये मैप है और लाइटिंग के थ्रू ये समझाते हैं। और गार सौर में आपने 3 दिन क्याम किया। हजरत अस्मा हजरत अबू बकर सिद्दीक की बेटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक के लिए खाना लाते थे, और बाद में जो हिजरत की तो आपने इस रास्ते से की। और उस वक्त का जो आम रास्ता था वो ये था जो आम लोग मक्का से मदीने को जाते, कहीं मिल भी जाता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक तरफ हो जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते चलते उम्मे माबद के पास पहुंचे तो आपने कहा कि खाना है, हम खाना खरीदना चाहते हैं, दूध है। उसने कहा मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं। कहा कि बकरी है, वो भी बीमार है, दूध नहीं देती। तो आपने उनसे इजाजत ली और बकरी की पीठ पे हाथ फेरा, और बकरी ने इतना सारा दूध दिया कि उम्मे माबद के पास जितने बर्तन थे वो दूध से भर गया। जब अबू माबद घर आया और कहा कि उम्मे माबद ये दूध कहाँ से आया, तो ने कहा कि यहाँ से मुबारक शख्स गुजरे। मुबारक शख्स गुजरे, ने कहा कि खाने के लिए कुछ है। मैंने कहा मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं। कहा कि बकरी है, वो भी बीमार है, दूध नहीं देती, और इतना सारा दूध बकरी ने दिया। मक्का वालों ने बहुत कोशिश की मगर नाकाम हुए। ऐलान किया जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ के लेके आएगा 100 ऊंट इनाम दिया जाएगा। सुराका बिन मालिक नामी शख्स जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के इरादे के लिए निकला, और जैसे ही आपके करीब पहुंचा तो उनका घोड़ा की बार जमीन में धंस गया, उसने निकाल लिया। दूसरी बार भी धंस गया, निकाल लिया। जब तीसरी बार धंस गया और निकाल नहीं पाया, आप सल्लम से कहने लगा कि मैं आपसे अहद लेता हूँ और मैं आपको कुछ नहीं कहता कि आप मेरी अमान दे दें। तो आपने कहा ए सुराका, एक दिन ऐसा गया कि हम आपको ताज और कंगन पहनाएंगे। वैसे तो मर्द पर पहनना सोना हराम है, सिर्फ सुराका को पहनाया गया। आपने जो सफर किया मक्का से मदीने का 10 से 12 दिन, और ये वाल्किनों के पहाड़ हैं। आप लोगों को जितनी भी जली हुई जमीन नजर आती है इस वाल्किनों की वजह से जली हुई है, और मदीने का शहर भी लावे की वजह से तीनों साइड से जला हुआ। पहली बार जब लावा निकला तो उमर बिन खत्ताब के जमाने में निकला और तमीम अद्दारी ने आकर इसे बंद कर दिया। और सेकंड टाइम में 654 हिजरी में लावा जो है मदीना में 2 बार है। पहली बार उमर बिन खत्ताब के टाइम है और दूसरी बार 654 हिजरी में है। पहली जंग थी जंग बदर और दूसरी जंग थी जंग ओहद। ये हिजरत के 30 साल में लड़ी गई। ये सारा ओहद का पहाड़ और ये जबल रुमा है जहाँ आपने 50 तीरंदाज को खड़ा किया। आप सलाम आए तो आपने आकर यहाँ खेमा लगाने का हुक्म दिया। 50 सभा कराम को तीरंदाज खड़ा किया और 650 मैदान में थे। जब मुशरिकीन मक्का से आए तो इस तरह उनके खेमे हैं और उनका लश्कर है। उस वक्त खालिद बिन वलीद जो था मुसलमान नहीं था। मुशरिकीन में से तलहा बिन अबी तलहा, मुसलमान में हजरत अली ने तलहा को मार दिया। उधर से तीर और पत्थर से ये लश्कर खालिद बिन वलीद का आखिरी मजहब जेल का पहाड़ पर पहुंचा। फिर आम लड़ने लगे। लड़ते लड़ते मुशरिकीन डर से अपने खेमों की तरफ भागने लगे। मुसलमानों ने कहा कि हमने जंग जीत ली। सभा कराम नीचे उतरने लगे। खालिद बिन वलीद इस तरह यूं घूम के आया, आकर यहाँ 10 सभा कराम को शहीद कर दिया, और यहाँ हजरत हमजा बिन मुत्तलिब शहीद हो गए। फिर मुसलमानों के खेमे तक पहुंच गए।
اور یہاں مصعب بن عمیر شہید ہو گئے، اور یہاں پہ آپ کا دندان مبارک بھی شہید ہو گیا اور جبڑا مبارک بھی زخمی ہو گیا۔ حضرت علی اور حضرت طلحہ نے اٹھا کر آپ کو اس غار میں لے گئے۔ مشرکین اور مسلمان دونوں لڑتے لڑتے دونوں پہاڑی کے اوپر پہنچ گئے، اور لڑتے لڑتے ان کو خیال آ گیا ہم اوپر تک تو پہنچ گئے، ہو سکتا ہے کہ مسلمان نیچے سے آئے ہم کو بند کر دے، ہم سارے کے سارے مارے جائیں گے۔ جو بدر کا معاوضہ لینا تھا ہم نے لے لیا، اوپر سے نیچے آئے، اپنے خیمے سے خیمے لے کر واپس مکہ چلے گئے۔ اور آپ نے یہاں پہ ظہر عصر کی نماز پڑھی اور آپ نے شہداء کرام کو جمع کیا۔ حضرت حمزہ بن مطلب کا جنازہ 70 بار پڑھایا۔ پہلا مقبرہ یہ جنگ کے 46 سال بعد بہت بڑا گہرا سیلاب آیا، جس کی وجہ سے شہداء کرام کو پردہ ہوا، یہاں سے دوسری جگہ منتقل کیا گیا، جو آج ہم دیکھتے ہیں۔ یہ جو آپ لوگوں کو تیر کمان کی کاپی نظر آ رہی ہے، یہ سعد بن ابی وقاص کی ہے۔ عربی سعد فضا کے ابی و امی، یہ صحابی ہیں جن کو آپ نے کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان تھے۔ باقی سب صحابہ نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان تھے۔ یہ جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ جنگی ٹوپی ہے، جنگ کے دوران جو لوگ پہنتے ہیں۔ آتی جی آگے ہم آپ کو دکھاتے ہیں مدینہ منورہ کے بارے میں۔ مدینہ کا پرانا نام جو تھا یثرب تھا، اور یثرب ایک آدمی کا نام تھا، یثرب بن کانیہ بن معین بن عرم بن عبید بن عود بن عرم بن سام بن نوح علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کا نام چینج کر دیا، یثرب سے مدینہ منورہ کیا۔ یثرب بن کانیہ بن معین بن عرم بن عرم بن عود بن عرم بن سام بن نوح علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے۔ اور مدینہ میں 3 قبیلے بھی یہودیوں کے آباد تھے، بنو قریظہ، بنو نذیر، بنو قینقاع۔ یہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حج کے موسم پر آئے تھے اور یہاں کر آباد ہوئے تھے، اور زیادہ تر جو تھے بنی اسرائیل سے تھے۔ تو لاوے کی وجہ سے مدینہ کا جو شہر تھا یوں تینوں سائڈ سے جلا ہوا تھا۔ صرف شمال کی طرف جہاں پہ خندق کھودی گئی ہے، آج خندق کے کچھ آثار باقی نہیں ہیں۔ جب مشرکین آئے غزوہ خندق اور غزوہ احد اور العقیق سے، جس سے وادی مبارک کہتے ہیں، یہاں کر احد کے لیے یہاں خیمے لگائے اور خندق کے لیے یہاں خیمے لگائے۔ خندق یہاں پہ کھودی گئی۔ خندق کھودتے وقت ایک بہت بڑا پتھر آ گیا جو صحابہ کرام سے نہیں ٹوٹا۔ آپ نے آ کر پہلی بار ضرب لگی، آپ نے کہا بسم اللہ اکبر۔ شام، فارس اور یمن تینوں ضربوں پہ تینوں ملک کی بشارت دی، یہ تینوں ملک فتح ہوئے تھے۔ اس طرف مکہ ہے، اور میں آپ کو دکھاتا ہوں تینوں راستے۔ اس طرف مکہ یہ ہجرت کا راستہ، جس راستے سے آپ نے ہجرت کی، اور اس وقت کا جو عام راستہ تھا وہ یہ تھا۔ آج جو ہم ہائی وے دیکھتے ہیں وہ یہ ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو جنوب قبا کی طرف پہنچے تو آپ نے آ کر یہاں پہ نماز پڑھی مسجد توبہ میں۔ اس وقت مسجد نہیں بنی، مسجد فجر، جہاں آپ نے فجر کی نماز پڑھی، مسجد بنی حنیف بھی کہتے ہیں۔ اور یہاں پہ جو بچوں نے جو ویلکم کیا، طلع البدر من ثنیۃ وداع، اور یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے، مسجد قبا۔ آ کر آپ نے سب سے پہلے مدینہ میں آ کر قبا بنائی۔ قبا بنانے کے بعد آگے بڑھے، مسجد الجمعہ میں آپ نے اسلام کا پہلا جمعہ یہاں پہ ادا کیا، اور نماز جمعہ ادا کر کے آگے آ رہے ہیں۔ سب لوگ کہہ رہے ہیں کس نے کہا یا رسول اللہ میرے آئے۔ آپ نے کہا کہ جہاں میری روٹنی ٹھہرے گی وہی میرا گھر ہوگا۔ تو آپ روٹنی جو آ کے بیٹھی 2 یتیم بچوں کی جگہ کے پاس، جن کا نام سال اور سہیل تھا، جگہ کو خریدا، جس کی قیمت جو ہے حضرت ابو بکر صدیق نے ادا کی۔ تو وہاں پہ آپ نے مسجد النبی بنائی۔ تو یہ مساجد ہیں، ان ساری کی ساری مساجد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں پڑھی ہیں۔ جتنی بھی آپ لوگوں کو لائٹیں جلی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور یہ کنویں ہیں، ان تمام کنویں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا ہے۔ 35 اور 40 کے قریب کنویں تھے۔ یہ بیر عثمان ہے، اور یہاں پہ آتا ہے بیر الغرس، اس کنویں کے پانی سے آپ کو غسل دیا گیا۔ بیر الفقیر جو سلمان فارسی کے باغ کے اندر ہے۔ بیر عریس بھی کہتے ہیں، بیر خاتم انگوٹھی والا کنواں جس میں آپ کی انگوٹھی گر گئی تھی، حضرت عثمان بن عفان کے ہاتھوں سے۔ یہ مدینہ کے کل پہاڑ ہے۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں حدود حرم۔ یہ احد کا پہاڑ ہے، اس کے پیچھے ثور، اور یہ جبل عید ما بین لابس، یہ شرق اور غرب سے یہ، اسے کہتے ہیں باؤنڈری آف مدینہ۔ اس حدود کے اندر